बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और आ गया वो शाकार जिसका था इंतज़ार, इस्लामियात लाजमी 10th क्लास फेडरल बोर्ड की जो न्यू बुक है फॉर द नेशनल बुक फाउंडेशन की प्रिंटेड है और डिज़ाइंड है और फेडरल बोर्ड के लिए है FBISE। चैप्टर नंबर 1 इसका हम शुरू करें और इसके भी वही तरतीब है जैसे मैंने बताया था कि 9th की आपने किताब देखी है, मैट्रिक की अब देख ली है। चैप्टर टोटल 7 हैं लेकिन हर चैप्टर के अंदर बहुत से लेसन है, किसी में 2 हैं, किसी में 3 हैं, किसी में 5 भी हैं, 4 भी हैं। तो फिर हम लोग हर लेसन की अलग वीडियो बनाएंगे क्योंकि फिर वो बहुत बड़ी वीडियो बन जाती है अगर एक चैप्टर की बनाई जाए। ये जो चैप्टर हमारा इसके 2 हिस्से हैं, इसकी 2 वीडियोस बनेंगी। तो शुरू करते हैं। टॉपिक नंबर 1 जो है, लेसन नंबर 1, हिफाजत और तदवीन दौरे अव्वल। इस्लामियात लाजमी मेरे सामने ओपन, फेडरल बोर्ड बराए जमात दहम 10th क्लास, बैक टू बैक चलेंगे। दो चैप्टर करके 2 चैप्टर अभी 10th, उसके बाद 2 चैप्टर फर्स्ट ईयर के बनाएंगे, फिर दोबारा 9th की बारी आएगी। हम इस वक्त जनाब करने जा रहे हैं बाब अव्वल, जिसके अंदर 2 एक्सरसाइजें हैं। हिफाजत तदवीन है, हदीस शरीफ के बारे में, नामी जमात में कुरान पाक के बारे में थी और इसमें हदीस शरीफ के बारे में, और हदीस नबी इसमें भी 10 हदीसें हैं, 9th क्लास में भी 10 हदीसें हैं। तो फिर शुरू करते हैं जी। पहले जनाब चलते हैं किताब के अंदर, हमेशा की तरह पहले MCQs करते हैं, उसके बाद देखते हैं कि इस चैप्टर में क्या क्या है, कितनी हदीस शरीफ हैं, तदवीन कैसे हुई है। तो पहले इसके MCQs। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले हिफ्ज़ किया सहाबा कराम ने हिफ्ज़ किया था। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला इसे खुश रखे जो हदीस को सुने, याद करे और आगे पहुँचाए। हज़रत हमाम बिन मंबा रहमतुल्लाह अलैह के सहीफ़े में 138 हदीसें जो हैं वो दर्ज थी। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का जो तीसरा मरला है वो तामिल उम्मत है। हज़रत अली करमल्लाह वजहो की रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रहलत के बाद जो सहीफ़ा अली था वो महफूज था। हज़रत उनके बेटे थे हज़रत मोहम्मद बिन अनफिया रज़ी अल्लाह ताला। मुंतजज़ झैल सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर करें, हदीस और सुन्नत का मफ़हूम बयान करें। पेज नंबर 7, पेज नंबर 7 मौजूद। हदीस के लग़वी मानी कोई नई बात करना, कोई ख़बर देना या कोई बयान वगैरह के हैं, और शरई इस्तिलाह में हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल और अफ़आल और तक़रीरात को हदीस कहते हैं। फिर नीचे थोड़ी सी और बात बता दें, हदीस के 3 इक़साम हैं, हदीस कौली, हदीस फ़िहली और हदीस तक़रीरी। नीचे चलते हैं। मेरा ख़्याल है हदीस की अहमियत भी साथ ही बतानी है। दोबारा सवाल देख लेते हैं। अच्छा नहीं, वो अलग सवाल है। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2 है, हदीस की अहमियत बयान करें। वो भी पेज नंबर 7 पे ही है। वो ये है, यहाँ से स्टार्ट करें। जिस तरह कुरान करीम हमारे लिए हुज्जत है, यानी ज़रूरी है इसको मान, इस तरह हदीस शरीफ भी हुज्जत है। अल्लाह तबारक व तआला ने अहले ईमान से मुखातब होकर जहाँ अपनी अतात को लाजम करार दिया, अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात को भी लाजम करार दिया। इरशाद बारी ताला सूरह निसा आयत नंबर 59, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, ए ईमान वालो अल्लाह तबारक व तआला की अतात करो और उसके रसूल ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात करो। इसलिए हदीस शरीफ की ज़रूरत मौजूद है और इसकी दीनी हैसियत अहम तरीन है। अगला सवाल देख लेते हैं जी। हदीस नबवी की हिफाजत के लिए क्या इक़दामात किए गए। पेज नंबर 8 और पेज नंबर 9 पे। सबसे पहले तो हदीस शरीफों को हिफ्ज़ किया गया क्योंकि अरब जो हैं बेपनाह क़ुव्वत हफ़्ज़ा के मालिक थे। जिस तरह उन्होंने कुरान मजीद को हिफ्ज़ किया, इस तरह हदीस सुन्नत नबी सल्लम को भी अपने हाफ़ज़े में महफूज कर ली। एक बात हो गई। दूसरा तरीका, हदीस से बाकायदा किताबों की शक्ल दे दी गई। हिफ्ज़ हदीस के बाद हदीस नबी सल्लम की हिफाजत का दूसरा तरीका किताबत थी। हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लम के ज़माने में ही किताबत हदीस का जो है ना वो आगाज़ हो चुका था। इससे अंदाज़ा इस बात से होता है वसल्लम जब महफ़िल में तशरीफ़ फरमा होते और जो कुछ फरमाते सहाबा कराम फ़ौरन उसको लिखते जाते थे।
عموماً آپ وسلم جو ہے نا وہ دو دو یا تین تین مرتبہ بات دہراتے تھے تاکہ لوگوں کو سمجھنے میں سہولت ہو. دو طریقے. تیسرا طریقہ جو تھا وہ ہے جی تعامل امت، جو بھی ہم نے ایم سی کیو بھی کیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ امت مسلمہ کا آپ وسلم کے ارشادات اور افعال کی عملی پیروی کرنا ہے. یہی عمل تواتر کے ساتھ اب تک جاری ہے. جیسے آپ وسلم نے نماز ادا فرمائی، آج ہم بھی اس طرح ادا کرتے ہیں. یہ بذریعہ تعامل امت ہے. لانگ کوشچن کی طرف آتے ہیں. عہد نبوی میں حفاظت حدیث کے لیے کون کون سے ذرائع استعمال کیے گئے؟ پیج 8 اور پیج 9 یہاں سے شروع ہو رہا ہے جی. اب یہ کہ یہی جو شارٹ کوشچن تھا، آپ اس کو لانگ طریقے سے تیار کرنا ہے. ہیڈنگ بھی آپ کے سامنے بنا ہوا ہے. حدیث عہد رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حفاظت تدوین کے طریقے. پہلے تھوڑا سا سٹارٹ بتا دیں، اس کے بعد حفظ حدیث والا اب پورا پیراگراف کرنا ہے. پھر اب کم از کم ایک حدیث بھی بیان کر دیں کیونکہ لانگ کوشچن ہے، یہ والی بیان کر دیں. پھر اس کے بعد دوسرا طریقہ کتابت حدیث ہے. اب اس میں مختلف جو صحابہ کرام کا بھی ذکر کریں جنہوں نے اجازت مانگی تھی اور کتابت شروع کر دی تھی. اس کے بعد جو حضرت عمرو بن العاص کا بھی ذکر کر دیں جن کو بڑا شوق تھا فرمودات جمع کرنے کا. پھر حضرت عبداللہ بن عمرو کی لکھی حدیثیں جو ہیں وہ بھی محفوظ رہیں اور اولاد در اولاد منتقل ہوتی گئیں. اور تیسرا جو طریقہ تھا وہ تھا تعامل امت. تو یہاں پر آپ کے سوال آپ کا ختم ہو گیا. لمبا سوال ہے، اس کو کوشش کریں کہ پھر چھوٹا کر دیں، مختصر کر دیں، کیونکہ اب یہ ایسی چیزیں جن کو آپ یہاں پر کتاب کے ذریعے چھوٹا نہیں کر سکتے. کنسیپچول طریقے سے اس کو چھوٹا کیا جا سکتا ہے. یہیں سے آپ کا لانگ کوشچن نمبر 2 شروع ہو رہا ہے. قرآن اولا میں حدیث یعنی آپ وسلم کے وصال کے بعد عہد نبوی میں اور عہد صحابہ کرام میں حدیث نبوی کے کون کون سے صحائف، اچھا جو صحیفے لکھے گئے ہیں صرف وہ بتانے ہیں جو مختلف مشہور کتابیں لکھی گئیں. یہ ہے، یہاں سے شروع کریں گے آپ. کتب اور صحائف. آپ وسلم نے اپنی صحابی حضرت عمرو بن حزم کو یمن کا گورنر مقرر فرمایا. اس موقع پر آپ وسلم نے تفصیلی کتاب لکھوائی اور حضرت عمرو بن حزم کے سپرد کر دیا. اس میں مختلف قسم کے مسائل تھے: طہارت، نماز، زکوٰۃ، عشر، حج، عمرہ، جہاد، مال غنیمت، دید، انتظامی، تعلیمی امور یعنی بنیادی تمام چیزیں. اس کے علاوہ اس طرح پھر بعد میں حضرت عمر بن عبدالعزیز کے نے بھی اپنے دور میں جو ہے وہ مختلف اس طرح کے طریقہ کار استعمال کیے. حضرت وائل بن حجر کا بھی ذکر کریں. اس کے بعد اب صحیفے کا ذکر کر دیں. صحیفہ علی جناب حضرت علی کرم اللہ وجہ کا یہ تحریر کردہ ہے جس میں زکوٰۃ، صدقات، دید، قصاص، حرمت مدینہ، خطبہ حجۃ الوداع اور اسلامی دستور کے نکات ہیں. یہ صحیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے محمد بن حنفیہ کے پاس تھا. اس کے بعد حضرت امام جعفر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ہے اور انہوں نے عارض کو لکھ دیا. دوسرا جو مشہور حدیث ہے صحیفہ ہے وہ ہے صحیفہ حمام بن امہ. یہ حضرت ابو ہریرہ کے شاگرد تھے. انہوں نے 138 حدیثیں لکھی ہیں اور یہ جو صحیفہ تھا انہوں نے بعد میں تصحیح کے لیے اپنے استاد کو بھی پیش کی. یہ صحیفہ سن 58 ہجری میں جو ہے باقاعدہ ریٹن حالت میں لایا گیا. یہاں تک اس سوال کا جواب ہے. بس چھوٹا سا سوال تھا. تو ایک چیپٹر ہمارا مکمل ہو گیا اور اس کے بعد شروع کرتے ہیں چیپٹر نمبر 2 حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یہ جناب اس کا طریقہ یہ ہے کہ اگلی ویڈیو میں اس کو کریں گے. تب تک کی اجازت تھوڑی دیر کے لیے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو امین ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.